रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शहबाज शरीफ साहब के दौर में एक आदमी पकड़ा गया था और उसके ऊपर करप्शन के इल्जाम थे। वो पकड़ा गया था पंजाब पावर कंपनी से। ये कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है और इसके फैक्ट्स बड़े मजेदार हैं। अगर इसके फैक्ट्स के ऊपर आप जाएंगे तो सब कुछ खुल के आपके सामने आ जाएगा कि डेली मेल ने जो खबर छापी या जो आर्टिकल डेली मेल में छिपा उसके पीछे हकायक क्या है और वो क्यों छापा गया, उसमें गलत क्या है और उसमें सही क्या है। फौरन आपके सामने सारी कहानी आ जाएगी। शहबाज शरीफ साहब के दौर में जो आदमी पकड़ा गया था उसका नाम था नवीद इकराम और उसे पकड़ा था एंटी करप्शन ने। आज शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस आदमी का नाम लिया। वो क्या कह रहे थे पहले वो सुन लें। एक नवीद इकराम साहब का जिक्र किया गया। नवीद अकरम के नवीद इकराम को ऐसा नाम है कि इन्होंने शायद कोई गवाही दी है या कोई ऐसी बात की है। नवीद इकराम को ये पंजाब पावर कंपनी में थे। इनको शहबाज शरीफ साहब ने करप्शन के इल्जाम निकाला था। पंजाब के एंटी करप्शन जो एस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने इनको गिरफ्तार किया था। इनसे 40 करोड़ की रिकवरी हुई थी और इनका केस मजीद तफ्तीश के लिए नैब के हवाले किया गया था। ये सारी हकीकत नवीद इकराम साहब की है कि जिस शख्स ने उसको गिरफ्तार किया उसमें कह रहे हैं कि ये उसका यानी साथी था करप्शन के अंदर। जितने जुमले बोले शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने वो बिल्कुल सही बोले। सिर्फ एक जुमला है जो फैक्ट से हटकर है कि इनका केस नैब के हवाले किया गया था। ये गलत है। शहबाज शरीफ साहब जब तक वजीर आला पंजाब रहे, जब तक मुस्लिम लीग नून का पंजाब में इक्तदार रहा, तब तक इस केस को एंटी करप्शन से नैब के पास नहीं जाने दिया गया। जानबूझकर नहीं जाने दिया गया क्योंकि अगर नैब इसको देखता तो बहुत सारे मामले खुल जाते। इसको जानबूझकर एंटी करप्शन में रखा गया। अब मैं आपको बताता हूं, नवीद इकराम जब गिरफ्तार हुआ तो ये पंजाब पावर कंपनी में था और इसके ऊपर करप्शन के इल्जाम थे। जब इस बंदे को अदालत में पहली मरतबा पेश किया गया तो इसने शोर मचा दिया और चीखना शुरू कर दिया अदालत में। यह बंदा बार बार कहता था कि मेरा पार्टनर अली इमरान है, मेरा ताल्लुक अली इमरान के साथ है, अली इमरान नामी आदमी को मैंने पैसा दिया है और अली इमरान ने ही मुझे पंजाब पावर कंपनी में लगवाया था और इससे पहले उसने मुझे एरा में लगवाया था। इसके अलावा वो मुख्तलिफ पोस्टिंग जो है मेरी वही आदमी करवाता था। मैं जो सरकार के पैसे में गबन करता था वो मैं अली इमरान को देता था और उसके सबूत मेरे पास मौजूद हैं। लेकिन किसी ने इसकी बात नहीं सुनी। हत्ता कि इसकी बीवी को गिरफ्तार कर लिया गया, हालांकि इसकी बीवी की गिरफ्तारी बनती भी नहीं थी। उस दौर में वकील परेशान थे, कानूनदान परेशान थे कि एक औरत को ऐसे केस में किस तरह अंदर रखा जा सकता है, लेकिन किसी भी तरह मैनेज करके उस औरत की जमानत नहीं होने दी जा रही थी। बड़े लंबे अरसे तक उस औरत की जमानत नहीं हुई और बिलाखिर जब बहुत ज्यादा दबाव बढ़ा तो फिर उस औरत की जमानत लाहौर हाई कोर्ट से हो गई। अब उसके अंदर किस किस को इस्तेमाल किया जा रहा था वो सारे फैक्ट्स मेरे पास मौजूद हैं। अगर कोई चैलेंज करेगा तो मैं उसके सामने वो भी रख दूंगा। अली इमरान की और नवीद इकराम की पुरानी दोस्ती थी। पहले ये आदमी एरा में था। एरा में आपको बता देता हूं ये एक ऐसा महकमा है पाकिस्तान का जो डिजास्टर्स के साथ मैनेजमेंट करता है। यानी कोई सैलाब आ जाए, जलजला आ जाए, हंगामी सूरत-ए-हाल हो जाए, कोई तबाही फैल जाए तो ये रिकंस्ट्रक्शन करता है और रिहेबिलिटेशन करता है। इसको पूरी दुनिया से फंड मिलते हैं। सऊदी अरब से मिलते हैं, अरब ममालिक दूसरे उधर से मिलते हैं, यूरोप से मिलते हैं, अमेरिका से मिलते हैं, मुख्तलिफ पूरे दुनिया से ये फंड्स एरा लेता है। ये नवीद इकराम नामी आदमी एरा में डायरेक्टर फाइनेंस था और बकौल नवीद इकराम के इस ओहदे पर लगाने के लिए भी अली इमरान साहब ने उसकी मदद की थी और ये डायरेक्टर फाइनेंस 2011, 2010, 2012 इस टेन्योर में वहां पे डायरेक्टर फाइनेंस के तौर पे काम करता रहा। इस आदमी ने एरा के डायरेक्ट अकाउंट से मैं आपको फिर कह रहा हूं कि एरा के अकाउंट से डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर किया, करोड़ों रुपया अली इमरान के अकाउंट में। अली इमरान की कंपनी अली एंड कंपनी उस अकाउंट के अंदर डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर किया। एरा का अकाउंट है जो एक सरकारी महकमा है, उधर से पैसा डायरेक्ट एक प्राइवेट कंपनी के अकाउंट में जा रहा है और वो प्राइवेट कंपनी है अली इमरान की। 8 करोड़ रुपया बकौल मुबैना तौर पे वहां से ट्रांसफर किया नवीद इकराम ने एरा के अकाउंट से डायरेक्ट अली इमरान के अकाउंट में और अली इमरान ने उसके बदले में एरा को कुछ नहीं दिया, एक टके की कोई चीज नहीं दी। बल्कि बाद में जब कागज पेश किए तो नवीद इकराम की बीवी के नाम पे एक प्रॉपर्टी आर्जी तौर पे, वो भी हवाई प्रॉपर्टी है, उसका वजूद नहीं है, वो नवीद इकराम की बीवी के नाम के ऊपर साबित कर दी, जनाब ये मैंने इसको दी थी। आप पैसा ले रहे हैं सरकारी महकमे से, आप प्रॉपर्टी दे रहे हैं एक औरत को जिसका उस महकमे के साथ कोई ताल्लुक नहीं है।
یہ وہ پہلا کیس ہے جو علی عمران پہ بننا چاہیے تھا. دوسرا, بعد میں علی عمران نے اس کو لگوایا, اس بندے کو پنجاب پاور کمپنی میں, وہاں پہ اس کو لگایا گیا CFO. یہ پنجاب پاور کمپنی ان کمپنیوں میں سے ایک ہے 56 کمپنیوں میں سے جو شہباز شریف صاحب نے بنائی تھی. وہاں چیف فائنانس آفیسر یہ بندہ لگا, وہاں سے اس نے چیک کیش کروائے بہت بڑی بڑی اماؤنٹس کے, کروڑوں روپے کے, اور وہ پیسہ اس نے اپنی بہنوئی کی کمپنی میں بھیجا اور وہاں سے وہ پیسہ علی عمران کی کمپنی میں بھیجا گیا, جس کے بدلے میں علی عمران نے ایک ایسی عمارت میں 20ویں فلور پہ ان کو فلیٹس دے دیے جو ابھی بنی نہیں, جس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے, جس کی ابھی تک بنیادیں بھی موجود نہیں تھیں, لیکن علی عمران نے کاغذی طور پر, اور یاد رکھیے یہ وہی بلڈنگ ہے جس کا ایک فلور علی عمران نے کرائے پہ دیا ہوا تھا اور بڑے لمبے عرصے تک کرایہ کھاتے رہے. صاف پانی کمپنی سے علی عمران کرایہ کھاتے رہے ایک ایسی بلڈنگ کا جو بلڈنگ بنی نہیں, اور یہ بھی تحقیقات علی عمران کے خلاف چل رہی تھی. تو 3 کیسز مین علی عمران کے پاس تھے, اس کے بارے میں تھے. ایک ایرا کا پیسہ ان کے اکاؤنٹ میں گیا, دوسرا پنجاب پاور کمپنی سے پیسہ گیا, تیسرا صاف پانی کمپنی سے پیسہ گیا. ان 3 پیسوں میں سے 2 پیسے نوید اکرام نے بھیجے. نوید اکرام بار بار کہتا رہا کہ علی عمران میرا پارٹنر ہے, اس کو پکڑ لو, لیکن شہباز شریف صاحب کے دور حکومت میں 2-2.5 سال یہ آدمی شہباز شریف صاحب کے ایک ڈپارٹمنٹ, اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ کی کسٹڈی میں رہا, لیکن کسی آفیسر نے, ایک بندے نے بھی علی عمران کی تفتیش نہیں کی, اس کے اوپر تحقیقات نہیں کر پائے, کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف تھے, اور جان بوجھ کر اس کیس کو نیب کے پاس نہیں جانے دیا کہ اگر یہ کیس نیب کے پاس چلا گیا تو پھر سارا معاملہ کھل جائے گا اور نیب پھر جواب مانگے گا تو علی عمران کو سوالوں کے جواب دینے پڑیں گے. حکومت چلی گئی, یہ بندہ نیب نے اپنی کسٹڈی میں لے لیا, اینٹی کرپشن سے اپنے پاس لے گئے اس مقدمے کو. جب انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا تو پہلی مرتبہ علی عمران کو بلایا گیا اور اس کو بلا کر پوچھا گیا جناب حساب کتاب دیں. اس نے کہا جی میں کل آ کے حساب دوں گا, اور وہ پھر پاکستان سے باہر چلا گیا. وہ واپس آئے ہی نہیں, اس نے حساب کتاب دیا ہی نہیں, کیونکہ اس کو پتا تھا کہ اس کا حساب کتاب نہیں دیا جا سکتا. تو جب تک شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی انہوں نے پروٹیکٹ کر کے رکھا. اب ڈیلی میل نے اسی کہانی کو اٹھایا ہے, اسی نوید اکرام کی بات کی ہے, لیکن جو آگے انہوں نے کہانی سنائی وہ ڈیلی میل جانے اور شہباز شریف صاحب جانے. کیونکہ ڈیلی میل یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو پیسہ تھا یہ علی عمران برطانیہ لے گیا اور لے جا کے شہباز شریف صاحب کے اکاؤنٹوں میں ڈال دیا, اور شہباز شریف صاحب مبینہ طور پہ اس کرپشن میں شامل ہو گئے. حالانکہ اس سے پہلے ہم صرف یہ جانتے تھے اور یہ ثابت ہو رہا تھا کہ شہباز شریف صاحب اپنے داماد کو بچا رہے تھے کرپشن کے کیس میں, لیکن وہ کرپشن میں خود کتنے ملوث تھے یہ اب ڈیلی میلز کہہ رہا ہے. یہ ہے وہ ٹوٹل کہانی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اور اس میں ایک فیکٹ اور میں آپ کو بتا دوں کہ علی عمران میرے ساتھ 6 گھنٹے بیٹھا, اس نے اس کے اوپر بحث کی, اور آخر میں وہ میرے سوالات کا جواب نہیں دے پایا, اور بڑے تلخ سوالات تھے جس کے وہ جواب نہیں دے پایا, اور اس نے مجھے بہت کچھ کہا تھا. وہ ساری چیزوں میں سے بہت ساری چیزیں امانت ہیں جو میں ابھی نہیں بتا سکتا ہوں, لیکن یہ کیس بڑا کلیئر ہے کہ شہباز شریف صاحب نے علی عمران کو بچانے کے لیے ان کے اس پارٹنر کو جس کو وہ سرکاری محکموں میں لگا کے پیسے کماتا تھا, اس پارٹنر کو 2 سال سے زائد تک اینٹی کرپشن پنجاب کے پاس رکھا تاکہ یہ معاملہ کھلے نہ, تاکہ یہ معاملہ سب کے سامنے نہ آئے, تاکہ علی عمران پکڑا نہ جائے.